पंजाब पुलिस ओबाश नौजवानों के सामने बेबस हो गई। लाहौर में खवातीन से बदसलूकी के पै दर पै वाकयात सामने आ रहे हैं। अवामी गम गुस्सा भी बढ़ता जा रहा है। लोग खवातीन से बदसलूकी के मुर्तकब मुल्ज़िमान को फौरी गिरफ्तारी और सरेआम सजाओं का मुतालबा कर रहे हैं। शहरियों ने तरबियत निज़ाम और पुलिस की नाअहली के साथ साथ खवातीन की गफलत को भी इन वाकयात का जिम्मेदार करार दे दिया। पुलिस ने मीनार पाकिस्तान वाक़े की मरकज़ी किरदार टिकटॉकर आयशा इकराम बेग के हवाले से भी अहम इक़दामात उठाए हैं। आज सबसे पहले इसी खबर पर बात होगी। मैं हूं इरफान हैदर और आप देख रहे हैं अपडेट 360। यौम आज़ादी पर मीनार पाकिस्तान के अहाते में भीड़ के हाथों बदसलूकी का निशाना बनने वाली आयशा इकराम बेग को लाहौर पुलिस ने हिफाजती तहवील में ले लिया। खातून टिकटॉकर के इंटरव्यूज और वीडियोस बनाने पर भी पाबंदी आयद कर दी गई। न्यूज़ 360 के ज़राए के मुताबिक मीनार पाकिस्तान वाक़े की वीडियो वायरल होने के बाद आयशा इकराम को मुतवातिर फ़ोन कॉल्स मौसूल हो रही थी और उनके घर पर भी लोगों का आना जाना लगा था। इसलिए पुलिस ने आयशा को हिफाजती तहवील में ले लिया। ताहम उनके घर वालों को मुलाकात की इजाज़त है। ज़राए के मुताबिक खातून के साथ टिकटॉकर रैम्बो को भी पुलिस ने शामिल तफ्तीश कर लिया है। मीनार पाकिस्तान पर पेश आए वाक़े ने लाहौर के शहरियों को तशवीश में मुब्तला कर दिया। शहरियों ने मीनार पाकिस्तान पर सिक्योरिटी इंतजामात को नाकाफी करार देते हुए मुर्तकब अफराद को सरेआम सख्त सजाएं देने का मुतालबा कर दिया। ग्रेटर इकबाल पार्क में फैमिली के साथ गुजरांवाला से खातून ने न्यूज़ 360 से गुफ्तगू करते हुए कहा कि लड़की के साथ बहुत बुरा हुआ, लेकिन इस लड़की को बरीउ ज़िम्मा करार नहीं दिया जा सकता। वो इतने मर्दों में अकेली क्यों आई? मैं अपनी फैमिली के साथ आई हूँ, मुझे कोई कैसे घसीट कर मर्दों में ले जा सकता है? खातून टिकटॉकर अपनी मर्जी से मर्दों के बीच में गई। ऐसे मकामात पर जाने वाली खवातीन को अपने साथ गार्ड्स भी रखने चाहिए। गुजरांवाला से आए एक और शहरी ने वाक़े के मुर्तकब मुल्ज़िमान को सरेआम सख्त सजा देने का मुतालबा किया। कराची के रिहायशी ने वज़ीर आज़म से वाक़े के मुर्तकब मुल्ज़िमान को सख्त सजा देने का मुतालबा कर दिया। गुजरांवाला की रिहायशी एक और खातून ने कहा कि खवातीन को अपनी हिफाजत का इंतजाम करके ऐसी जगहों पर आना चाहिए। हुकूमत को सिक्योरिटी का बेहतर निज़ाम करना चाहिए। अंदरूने लाहौर के रिहायशी वकील ने नौजवानों की तरबियत के निज़ाम पर सवाल उठा दिए। अफगानिस्तान में तालिबान की हुकूमत आने पर पाक अफगान ताजरों ने सुख का सांस लिया। तालिबान ने तुरखम बॉर्डर पर रिश्वत की लानत का खात्मा कर दिया। ताजरों का एतमाद बढ़ने से तुरखम बॉर्डर के रास्ते पाक अफगान तिजारत 3 गुना बढ़ गई। तालिबान की आमद के बाद ट्रकों की आमदोरफ्त यौमिया 60-70 से बढ़कर 300 तक जा पहुंची है। तुरखम सरहद पर पाक अफगान तिजारत में अचानक तेजी आ गई। अफगानिस्तान के सरहदी सूबे जलालाबाद में तालिबान के कंट्रोल हासिल करने के बाद अफगान फौज की रिश्वत खोरी का खात्मा हो गया। ताजरों का कहना है कि तालिबान आमद से कबल जलालाबाद और तुरखम बॉर्डर पर रिश्वत का बाजार गर्म था। अफगान कस्टम हुकाम फी ट्रक 55,000 रुपए रिश्वत तलब करते थे और ड्राइवर्स को बेजा तंग करने के साथ साथ ट्रकों को कई घंटे और दिनों के हिसाब से रोकते थे। लेकिन तालिबान के कंट्रोल संभालने के बाद रिश्वतखोरी खत्म हो गई, जिसके बाद ताजरों का एतमाद बहाल हुआ है और ट्रकों की यौमिया आमदोरफ्त 60-70 से बढ़कर 300 तक जा पहुंची है। बड़ी स्क्रीन पर मायरा खान के साथ डेब्यू करने वाले अदाकार बिलाल अशरफ अपनी पहली टेलीफिल्म भी मायरा खान के साथ ही करने जा रहे हैं। बिलाल अशरफ का शुमार पाकिस्तान के चंद अदाकारों में होता है जिन्होंने अपने करियर का आगाज ही फिल्मों से किया और कुछ ही अरसे में शोहरत हासिल कर ली। बिलाल अशरफ बहुत जल्द अब टीवी स्क्रीन पर भी नजर आएंगे। पाकिस्तान की पहली खातून लेफ्टिनेंट जनरल निगार जौहर की जिंदगी पर बनाई जाने वाली टेली फिल्म एक है निगार में बिलाल अशरफ मायरा खान के मद्दे मुकाबिल होंगे। इस हवाले से उन्होंने इंस्टाग्राम पर स्टोरी भी शेयर की। पाकिस्तान में अशिया जरूरिया घर घर पहुंचाने की सहूलत का आगाज करने वाली कंपनी एयरलिफ्ट ने शुरुआत में ही $8.5 करोड़ की गैर मुल्की सरमायाकारी हासिल करके कारनामा सर अंजाम दे दिया। वज़ीर आज़म ने कंपनी के नौजवान CEO को मुबारकबाद पेश की है। लाहौर से कारोबार की इब्तदा करने वाली एयरलिफ्ट कंपनी ने पहले ऑनलाइन पब्लिक ट्रांसपोर्ट का आगाज किया, लेकिन कोरोना वबा के बाद कंपनी ने अपना कारोबार तब्दील करते हुए ऑनलाइन ग्रोसरी डिलीवरी सर्विस फराहम करना शुरू कर दी। एयरलिफ्ट पाकिस्तान की तारीख में किसी भी कारोबार के आगाज में सबसे ज्यादा गैर मुल्की सरमाया हासिल करने वाली पहली कंपनी बन गई।
وزیر اعظم عمران خان نے سماجی رابطوں کی ویب سائٹ ٹویٹر پر پاکستان کی آن لائن کمپنی میں $8.5 کروڑ کی غیر ملکی سرمایہ کاری کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا کہ ان کی حکومت سرمایہ کاروں کو مزید مواقع فراہم کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ پاکستان کے دروازے غیر ملکی سرمایہ کاروں کے لیے ہمیشہ کھلے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان کی ٹویٹ پر کمپنی نے ان کا شکریہ ادا کیا۔ ایئر لفٹ کی جانب سے ٹویٹ میں کہا گیا ہے کہ کمپنی کے سنگ میل پر توجہ مرکوز کرنے پر وہ وزیر اعظم کے مشکور ہیں۔ وزیر اعظم کے بیان سے مستقبل میں پاکستانی سٹارٹ اپ میں غیر ملکی سرمایہ کاری کی راہ ہموار ہوگی۔ کراچی میں جرائم کی وارداتوں میں غیر رجسٹر گاڑیاں استعمال کیے جانے کا انکشاف ہوا ہے۔ زون جنوبی پولیس نے غیر رجسٹر گاڑیوں کے خلاف خصوصی مہم کا آغاز کرتے ہوئے پوش علاقوں میں پولیس کے اضافی ناکے لگا دیے۔ شہر قائد میں جرائم کی بڑھتی ہوئی وارداتوں پر قابو پانے کے لیے پولیس نے پوش علاقوں میں نئی حکمت عملی اپناتے ہوئے ایک اور مہم کا آغاز کر دیا۔ نئی مہم کے دوران زون جنوبی میں پولیس کے اضافی سیکورٹی چیک پوائنٹس قائم کر دی گئی ہیں۔ ایس ایس پی جنوبی زبیر نذیر شیخ کا کہنا ہے کہ اضافی ناکوں پر موجود اہلکار و افسران اپلائیڈ فار رجسٹریشن اور سیاہ شیشے والی گاڑیوں کے کاغذات خصوصی طور پر چیک کرنے کے ساتھ فینسی نمبر پلیٹ نصب کرنے والوں کے خلاف بھی کارروائی کر رہے ہیں۔ صرف یہی نہیں بلکہ ٹریفک پولیس کی مدد سے رنگین شیشوں اور فینسی نمبر پلیٹس والی گاڑیوں کے چالان کے ساتھ مقدمات بھی درج کیے جا رہے ہیں۔ ایس ایس پی جنوبی کا کہنا ہے کہ بڑی پرائیویٹ گاڑیوں میں سوار سادہ لباس میں ملبوس مسلح افراد کے اسلحہ کے لائسنس بھی چیک کیے جا رہے ہیں۔ پولیس کے مطابق اسلحے کی نمائش کی کسی بھی طرح سے اجازت نہیں ہے، اس لیے پولیس مسلح سیکورٹی گارڈز کے اسلحے کی جانچ بھی کر رہی ہے۔ دنیا کے امیر ترین کاروباری شخصیت ایلن مسک نے خودکار برقی کار اور خلائی سفر کے بعد انسانی خصوصیات کا حامل ربوٹ بنانے کا اعلان کر دیا۔ ممکنہ طور پر اگلے سال تک ہیومنائڈ ربوٹ کو مارکیٹ میں متعارف کروا دیا جائے گا۔ ٹیسلا کے زیر اہتمام یوم مصنوعی ذہانت پر تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ٹیسلا خودکار برقی کاروں کے بعد اب ہیومنائزڈ ربوٹ تیار کرے گی جو بالکل خطرناک نہیں ہوگا اور آپ کی بورنگ کو دور کرنے کا سبب بنے گا۔ ربوٹ اپنے مالک کی آواز پر لبیک کہے گا۔ ربوٹ کو آپٹیمکس کا نام دیا گیا ہے جو 173 سینٹی میٹر لمبا اور 57 کلو گرام وزنی ہوگا، جس کا جسم 40 الیکٹرو میکینیکل ایکٹیویٹر سے چلایا جائے گا جبکہ اس کے چہرے پر اسکرین ڈسپلے کی جائے گی۔ ایلن مسک کے مطابق ربوٹ آپٹیمکس 20 کلو گرام تک کا سامان لے جانے کی صلاحیت رکھے گا۔ انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ ورکنگ پروٹوٹائپ ربوٹ اگلے سال تک تیار ہو جائے گا۔ اینکر پرسن اقرار الحسن کو خاتون ٹک ٹاکر کو انصاف دلانے کی جستجو گلے پڑ گئی۔ ٹک ٹاکر عائشہ اکرام سے بدسلوکی کا واقعہ سب سے پہلے اقرار الحسن ہی سوشل میڈیا پر لائے۔ خاتون کی واقعے سے پہلے اور بعد کی ویڈیوز اور تصاویر سامنے آنے کے بعد اقرار الحسن کے خلاف سوشل میڈیا پر ٹرینڈ چل پڑا ہے۔ سوشل میڈیا صارفین نے اینکر پرسن کی گرفتاری تک کا مطالبہ کر دیا۔ گوجرانوالہ پولیس کو اقرار الحسن اور یاسر شامی پر مقدمے کے اندراج کے لیے درخواست بھی موصول ہو گئی۔ مینار پاکستان واقعے کے بعد ٹک ٹاکر عائشہ اکرام سے منسوب نئی باتیں بھی سامنے آ رہی ہیں۔ سوشل میڈیا صارفین کا کہنا ہے کہ عائشہ کا مبینہ منگیتر ریمبو اقرار الحسن کی رپورٹنگ ٹیم کا کارکن ہے اور اس سارے معاملے کو منصوبہ بندی سے میڈیا پر لایا گیا ہے تاکہ عائشہ اکرام کے مداحوں میں اضافہ کیا جا سکے۔ صارفین نے کہا کہ 14 اگست کو ایک خاتون کو سرعام 400 افراد ہراسانی کا نشانہ بناتے ہیں، مگر اگلے ہی روز وہ خاتون سوشل میڈیا پر سرگرم ہو گئی اور پرسکون انداز میں اپنی پوسٹ شیئر کرنے لگی جیسے کچھ ہوا ہی نہیں۔ تمام وجوہات سارے معاملے کو مشکوک بناتے ہیں اور معاملہ سوشل میڈیا پر اٹھانے والے اینکر اقرار الحسن اور یاسر شامی کو خاتون کو انصاف دلانے کی جستجو گلے پڑ گئی ہے۔ صارفین ٹویٹر 2 دن سے اقرار الحسن کی گرفتاری کے لیے ٹرینڈ چلا رہے ہیں اور اب گوجرانوالہ کے تھانے میں اقرار الحسن اور یاسر شامی پر مقدمے کے اندراج کے لیے درخواست جمع کرا دی گئی ہے۔ درخواست دہندہ نے الزام عائد کیا ہے کہ اقرار الحسن اور یاسر شامی نے اپنے چینل کی ریٹنگ بڑھانے کے لیے ملک و قوم کی عزت داؤ پر لگائی، لہٰذا انہیں گرفتار کیا جائے۔ سندھ حکومت نے کرونا کے بڑھتے کیسز کو جواز بنا کر صوبے کے تمام اسکولز مزید 1 ہفتے کے لیے بند کر دیے۔ والدین نے سندھ حکومت کے اقدامات کو تعلیم دشمن قرار دیتے ہوئے سنجیدہ سوالات اٹھا دیے۔ پرائیویٹ اسکول مینجمنٹ ایسوسی ایشن نے 23 اگست سے اسکول نہ کھولنے پر آؤٹ ڈور ایجوکیشن شروع کرنے کا اعلان کر دیا۔ اسکول مالکان اور والدین کا کہنا ہے کہ لگتا ہے کہ سندھ حکومت کرونا نہیں دراصل تعلیم کے دشمن ہے۔ اپریل میں شروع ہونے والے تعلیمی سال کا اب تک باقاعدہ طور پر آغاز نہیں ہو سکا ہے اور اب سندھ حکومت نے
स्कूल्स मजीद एक हफ्ते के लिए बंद कर दिए हैं। स्कूल मालिकान का कहना है कि जश्न आजादी पर खुलेआम कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जी की गई। हजारों अफराद सड़कों पर निकले और खूब हल्ला गुल्ला किया, लेकिन उस वक्त हुकूमत को कोरोना नजर नहीं आया। सिर्फ यही नहीं, मुहर्रम उल हराम के जुलूसों में सिंध भर में हजारों अफराद ने शिरकत की। कहीं समाजी फासले और SOPs का कोई ख्याल नहीं रखा गया, लेकिन हुकूमत खामोश तमाशाई बनी रही। मगर स्कूल खोलने की बात आई तो सिंध हुकूमत को कोरोना याद आ जाता है। हालांकि स्कूल्स में ही सबसे ज्यादा SOPs पर अमल किया जाता है। वालिदैन का कहना है कि स्कूल्स ना खुलने के बायस बच्चों की तालीम का बड़ा हर्ज हो रहा है। तवील अरसे से स्कूल बंद होने की वजह से बच्चे अब स्कूल जाने के नाम से ही दूर भाग रहे हैं। कोरोना वबा को 2 साल बीत चुके। इस दौरान सबसे ज्यादा नुकसान तालीम के शोबे को पहुंचा है। तलबा में सहल पसंदी बढ़ती जा रही है। तालीम का सिलसिला तकरीबन 2 साल मुनक़ता रहने के बायस तलबा अब पढ़ना ही नहीं चाहते। मुसलसल बंदिश के बायस निजी तालीमी इदारों की बका भी मसला बन गई है। मालिकान के लिए अखराजात और असातिज़ा की तनख्वाहें पूरी करना इम्तिहान बन गया है। वालिदैन भी फीसों के बावजूद ऑनलाइन तालीम के नाम पर जारी लूट मार से परेशान हैं। ऐसे में सिंध हुकूमत के गैर संजीदा इक़दामात चलती पर तेल का काम कर रहे हैं। सिंध हुकूमत को अपनी अदाओं पर संजीदगी से गौर करने की जरूरत है। अपडेट 360 में आज इतना ही। दीगर खबरें पढ़ने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट news360.tv।